अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अंबेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियां। हैदराबाद में जबरदस्त बारिश, शहरियों को मिली गर्मी से राहत। तेलंगाना में पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट के लिए हर हफ्ता काम करेंगे पासपोर्ट सेवा केंद्र। हैदराबाद में हेलमेट के बिना तीसरी मर्तबा पकड़े जाने पर लगेगा भारी जुर्माना। और मुल्क का सबसे बड़ा कारों का चोर गिरफ्तार, 5000 गाड़ियां चोरी करने का इंकशाफ। और अब खबरों की तफसील। हैदराबाद में आज दोपहर के बाद कई इलाकों में ज़बरदस्त बारिश हुई। हैदराबाद के पुराने शहर के अलावा सिकंदराबाद और मज़ाफ़ाती इलाकों से भी बारिश की इत्तलात मिली हैं। सुबह से ही मौसम अबरालू था, ताहम दोपहर के बाद बारिश शुरू हो गई। बारिश की वजह से बाज़ मकामात पर सड़कों पर बारिश का पानी जमा हो गया, जिसकी वजह से गाड़ीरानों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। बारिश की वजह से मौसम बदल गया और खुशगवार हो गया। गुज़श्ता चंद दिनों से शहर में शदीद गर्मी की लहर देखी जा रही थी, जिसकी वजह से शहरी परेशान थे। खास तौर पर गर्मा जैसी सूरत हाल देखी जा रही थी और दोपहर के वक्त बर्क़ी के इस्तेमाल में भी इजाफा हो गया था। बारिश की वजह से दर्जे हरारत में कमी आई, जिस पर शहरियों ने राहत की सांस ली। तेलंगाना के पासपोर्ट सेवा केंद्रों में पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट की दरखास्तों के ताल्लुक से अपॉइंटमेंट की मुद्दत को कम करने के मंसूबे के तहत हुक्काम ने हर हफ्ते को सिर्फ पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट की दरखास्तों की यकसुई का ही मंसूबा बनाया है। रीजनल पासपोर्ट ऑफिस हैदराबाद के मुताबिक हैदराबाद, अमीरपेट और टोली चौकी निज़ामाबाद में, एक करीमनगर में एक पासपोर्ट सेवा केंद्र सिर्फ पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट की दरखास्तों की यकसुई के लिए ही काम करेंगे। पहले दिन 1534 दरखास्तों की यकसुई की जाएगी। रीजनल पासपोर्ट ऑफिसर हैदराबाद डी बालैया ने बताया कि योमिया अपॉइंटमेंट्स की इजराई के अलावा आरपीओ के तहत तमाम पासपोर्ट सेवा केंद्रों के लिए आइंदा हफ्ते यानी कि 10 सितंबर के लिए ही भी अलहदा अपॉइंटमेंट जारी किए जा रहे हैं। दरख्वास्त गुजारों को मशवरा दिया है कि वो वेबसाइट या फिर मुतल्लका पासपोर्ट सेवा केंद्रों से रुजू होते हुए अपने स्लॉट्स बुक करवा लें। दरख्वास्त गुजारों को मुतल्ला किया गया है कि पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट के लिए ऑनलाइन दरखास्तों की अदम इदखाल और एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर न लाने पर उन पासपोर्ट सेवा केंद्रों में उनकी दरखास्तों की यकसुई नहीं की जाएगी। उम्मीदवारों को मशवरा दिया गया है कि वो ब्रोकर्स या दरमियानी अफराद से पासपोर्ट से मुताल्लिक़ा खिदमात के लिए रुजू ना हों। शहर हैदराबाद के हुसैन सागर में प्लास्टर ऑफ पेरिस से तैयार करदा गणेश की मूर्तियों का विसर्जन न करने पर तेलंगाना हाई कोर्ट के फैसले पर गणेश के मंडपों के जिम्मेदारों ने नाराजगी का इजहार किया। उन मंडपों के जिम्मेदारों ने इस मसले पर एहतजाज किया और हुसैन सागर में ही विसर्जन की इजाज़त देने का मुतालबा करते हुए टैंक बंड पर रैली निकाली। उस रैली के नतीजे में सड़क पर गाड़ियों की आमद और रफ्त में कुछ देर के लिए खलल पड़ा। इस मौके पर एहतजाजियों की पुलिस से बहस व तकरार भी हो गई। एहतजाजियों ने हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी की। पुलिस ने समिति के जनरल सेक्रेटरी भगवंत राव समेत दीगर एहतजाजियों को वहां से जबरदस्ती तौर पर हटाया। भाग्यनगर गणेश उत्सव समिति ने बैक रैली की अपील की थी। हैदराबाद में ट्रैफिक पुलिस ने शहरियों की जानिब से हेलमेट के इस्तेमाल को यकीनी बनाने के लिए एक सख्त फैसला लिया है। आम तौर पर हेलमेट ना लगाने पर 100 रुपये जुर्माना किया जाता है, लेकिन अब अगर कोई शख्स अंदरून 3 माह हेलमेट ना लगाते हुए 3 मरतबा ट्रैफिक पुलिस के कैमरे की आंख में कैद होता है या पकड़ा जाता है तो उससे भारी जुर्माना वसूल करने का फैसला किया गया है। मिसाल के तौर पर कोई शख्स पहली मरतबा हेलमेट लगाए बगैर पकड़ा जाता है तो उसे 100 रुपये जुर्माना आयद किया जाएगा। दूसरी मरतबा पकड़ा जाता है तो 200 रुपये और तीसरी मर्तबा पकड़ा गया तो उससे 500 रुपये जुर्माना वसूल किया जाएगा। पुलिस हुक्काम का कहना है कि अवाम में हेलमेट से मुताल्लिक़ शऊर बेदारी के लिए ये कार्रवाई की जा रही है। शहर हैदराबाद में जुमा को गणेश विसर्जन का फैसला किया गया है। जनरल सेक्रेटरी गणेश उत्सव समिति भगवंत राव ने बताया कि 9 सितंबर को हैदराबाद में गणेश मूर्तियों का विसर्जन किया जाएगा। उन्होंने कहा कि बाज़ मुलाजिमीन पुलिस की जानिब से व्हाट्सएप पर यह पैगाम रवाना किया जा रहा है कि 9 सितंबर को गणेश विसर्जन नहीं है, उस पैगाम पर भरोसा ना करें। उन्होंने कहा कि गणेश मूर्तियों के हुसैन सागर में विसर्जन की इजाज़त देने का हुकूमत से मुतालबा करते हुए आज रैली निकाली गई, जिसे पुलिस ने रोक दिया। हैदराबाद के शमशाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर रियाद से आने वाले एक मुसाफिर के पास से 116 ग्राम सोना जब्त किया गया, जिसकी मालियत 6 लाख रुपये बताई गई है। मुसाफिर ये सोना खुसूसी तौर पर बनाए गए अंडरवेयर में छुपा कर ला रहा था। एयरपोर्ट पर कस्टम्स और इंटेलिजेंस हुक्काम की जानिब से हालिया दिनों में बड़े पैमाने पर सोने की स्मगलिंग करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जा चुकी है और इसका सिलसिला जारी है।
کریم نگر میں دن دہاڑے 15 لاکھ روپے لوٹ لینے کا واقعہ پیش آیا۔ ذرائع کے مطابق آج 2 افراد کریم نگر کلکٹریٹ کے احاطے میں واقع اسٹیٹ بینک آف انڈیا سے 15 لاکھ روپے نکال کر موٹر سائیکل پر جا رہے تھے کہ ان کا دوسری گاڑی پر تعاقب کر کے رقم چھین لی گئی۔ یہ واقعہ تقریباً 11:45 پر پیش آیا۔ معلوم ہوا ہے کہ رامگری چندر شیکھر نامی شخص ریڈی مکس پلانٹ کا اونر ہے اور اس نے یہ رقم ورکرز کی تنخواہوں کی ادائیگی کے لیے منگوائی تھی، جو کہ لوٹ لی گئی۔ رقم لوٹ لینے کی شکایت کریم نگر 2 ٹاؤن پولیس اسٹیشن میں درج کروا دی گئی ہے۔ پولیس نے مقام واقعے پر نصب CCTV کیمروں سے فوٹیج حاصل کر لیا اور لوٹیروں کی تلاش شروع کر دی ہے۔ سپریم کورٹ میں کرناٹک کے تعلیمی اداروں میں حجاب پہننے پر پابندی عائد کرنے کے خلاف دائر درخواستوں کی سماعت ہوئی۔ اس موقع پر درخواست گزاروں کی جانب سے سینئر ایڈوکیٹ دھون نے مدلل بحث کی۔ انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ اہم ہوگا اور اسے پوری دنیا میں دیکھا جائے گا، جیسا کہ کئی تہذیبوں میں حجاب پہنا جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پہلے یہ تجویز کیا گیا تھا کہ صرف یکساں رنگ کے ہیڈ اسکارف ہی پہنے جا سکتے ہیں، لیکن اب طلباء کو کلاس رومز میں اسکارف اتارنے کے لیے کہا جا رہا ہے۔ انہوں نے یہ بھی روشنی ڈالی کہ اس معاملے پر ہائی کورٹ کے احکامات متضاد ہیں، کیونکہ کیرلا ہائی کورٹ کے حکم میں کہا گیا ہے کہ یہ جائز ہے، جبکہ کرناٹک ہائی کورٹ نے کہا ہے کہ ایسا نہیں ہے۔ کیا ڈریس کوڈ کو ریگولیٹ کیا جا سکتا ہے؟ قومی دارالحکومت دہلی میں آرٹ نیوز شریک بانی و مشہور صحافی محمد زبیر کے خلاف پولیس اسٹیشن میں ایک اور شکایت درج ہوئی ہے۔ بی جے پی لیڈر و سابق رکن اسمبلی مجندر سنگھ سرسا صحافی محمد زبیر کے خلاف پولیس میں شکایت درج کرائی ہے، جس میں ان پر کرکٹر ارشدیپ سنگھ اور سکھ برادری کے خلاف اپنے ٹویٹ سے مبینہ طور پر نفرت پھیلانے کا الزام لگایا گیا ہے۔ اتوار کو دبئی میں ایشیا کپ کے سپر 4 میچ میں روایتی حریف پاکستان کے ہاتھوں بھارت کی 5 وکٹ سے شکست کے دوران ایک کیچ چھوڑنے کے بعد ارشدیپ سنگھ کو سوشل میڈیا پر کافی ٹرول کیا گیا۔ دہلی پولیس نے ایک اہم کامیابی کے طور پر ایک ایسے چور کو گرفتار کیا ہے جس نے تقریباً 5000 گاڑیوں کی چوری کی تھی۔ دہلی سے تعلق رکھنے والا 52 سالہ انل چوہان پہلے آٹو چلایا کرتا تھا۔ سال 1995 سے وہ گاڑیوں کی چوری کرنے لگا۔ 27 سال کے دوران اس نے ملک بھر سے 5000 سے زیادہ گاڑیوں کی چوری کی۔ اس نے بعض معاملات میں ڈرائیورز کو موت کی گھاٹ بھی اتار دیا۔ اس نے زیادہ تر ماروتی 800 گاڑیاں چرائیں اور وہ چوری کی ہوئی گاڑیوں کو جموں کشمیر کے علاقے شمال مشرقی ریاستوں کے علاوہ نیپال منتقل کر کے فروخت کر دیا کرتا تھا۔ اس طرح سے اس نے کروڑوں روپے بنائے۔ وہ اس وقت آسام میں مقیم تھا۔ اسے 3 بیویاں اور 7 بچے بتائے گئے ہیں۔ حال ہی میں اس نے غیر قانونی طور پر اسلحے کی اسمگلنگ کرنی شروع کر دی تھی۔ بوثوق ذرائع کی اطلاع پر دہلی پولیس نے اسے گرفتار کر لیا۔ دہلی میں ایک خاتون سب انسپکٹر نے اپنے سسر کو بے تحاشا پیٹ دیا۔ اس واقعے کی ویڈیو اب سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی ہے۔ یہ واقعہ دہلی کے لکشمی نگر کے رہائشی ایک بزرگ کے گھر میں پیش آیا۔ ویڈیو میں ایک خاتون پولیس سب انسپکٹر کو بار بار اپنے سسر کے گال پر تھپڑیں رسید کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ اس کے ساتھ اس کی والدہ نے بھی اس کا ساتھ دیا۔ اس واقعہ پیش آنے سے پہلے اس کی ماں کا اس کے بوڑھے سسر سے جھگڑا ہوا تھا۔ اس دوران خاتون سب انسپکٹر پولیس نے بوڑھے سسر کے گال پر کئی مرتبہ تھپڑ رسید کیے، تاہم اس کے ساتھ موجود دیگر 2 پولیس اہلکار نے مداخلت کرتے ہوئے بوڑھے سسر کو بچا لیا۔ بتایا گیا ہے کہ خاتون پولیس افسر دہلی کے ڈیفنس کالونی پولیس اسٹیشن میں سب انسپکٹر کے طور پر کام کرتی ہے۔ اس واقعے کا سخت نوٹ لیتے ہوئے پولیس عہدیداروں نے کہا کہ وہ خاتون پولیس کے خلاف نہ صرف مقدمہ درج کریں گے بلکہ محکمانہ کارروائی بھی کریں گے۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ حیدرآباد میں زبردست بارش، شہریوں کو ملی گرمی سے راحت۔ تلنگانہ میں پولیس کلیئرنس سرٹیفکیٹ کے لیے ہر ہفتہ کام کریں گے پاسپورٹ سیوا کیندر۔ حیدرآباد میں ہیلمٹ کے بنا تیسری مرتبہ پکڑے جانے پر لگے گا بھاری جرمانہ۔ اور ملک کا سب سے بڑا کاروں کا چور گرفتار، 5000 گاڑیاں چوری کرنے کا انکشاف۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔